आउज़ बिरब्बिल फलक और कुल आउज़ बिरब्बिन नास की फजीलत में लिखा है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब रात को सोने के लिए अपने बिस्तर पर आप सम जाते तो दोनों हाथों को यूं मिलाते, फिर आप उस पर कुल हुवल्लाह, कुल आउज़ बिरब्बिल फलक, कुल आउज़ बिरब्बिन नास पढ़कर फूंकते और दोनों हाथों को जिस्म तक जहाँ हाथ पहुँचता फेरते। देखिए दम कर लेते ना अपने हाथों को, हम तो नहीं करते। ये कल की बात है, ये बैठा हुआ शकील के मज़र हमारा साथी, ये इतनी शदीद सर में दर्द थी कि इसके कल को ये बिल्कुल लगता है कि आपकी वोमिटिंग करेगा, इसको हो जाता है सेंसिटिव। मैंने इसके ऐसी सर पर रखा, मैंने कहा मैं नहीं अमूमन करता हूँ, चलो सूरत फातिहा पढ़ लें, आयतुल कुर्सी साथ अपनी सूरत पढ़। आप मुझे बताइए इन सूरतों से बढ़कर और कौन सी सूरत है जिनको ऐसे ही मैंने दम किया। ये मुझे फिल फॉर कहते हैं कि आपने क्या किया, मुझे फौरी आराम आ गया। दूसरे दिन आए, इनको उसी तरह की शदीद दौरा पड़ा और इनको कल की बात है, कल ही की बात है, 24 घंटे से तो नहीं हुए, तो इनको फिर इसी तरह से दम किया तो इनको फायदा हो। तो फिर मेरे नबी की तालीम है कि आप इन सूरतों को पढ़ें तो आप क्यों नहीं पढ़ते हैं, इससे बढ़कर कौन सी चीज़ आपको बचाएगी फिर। तो ये इसमें बहुत सारी फरमाया कि इसके जो हैं फ़ज़ाइल हैं, तो लोग इनसे आम तौर के ऊपर ये सुबह शाम इनको पढ़ना बहुत फ़ायदे वाली बात होती है। अब मैं ये भी अर्ज़ कर दूँ साथ साथ, क्योंकि इन सूरतों का कुछ शान नज़ूल भी ज़रूर होता है। इसमें जो है इन दोनों सूरतों, क्योंकि ये दोनों सूरतें आज बयान हो रही हैं, इसलिए दोनों का आगे पीछे करके मैं बयान कर दूँगा ताकि वो चीज़ें जो आप इसके साथ बयान हो अगले उसमें रेपिटेशन आए। तो मुफस्सिरीन ने जो एक रवायत लिखी है कि एक यहूदी और उसकी बेटियों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुश्मनी में सहर कर दिया था, जादू कर दिया था। जादू हक थे, कुरान में इसका जिक्र है, आप तो नहीं कर सकते। जिन्नात भी हक है, मखलूक है। अगर आप ये कहें मैं नहीं मानता जिन्नात, भाई फिर तो आप कुरान के इनकार करते हैं। सूरज पूरी जन्नत की एक सूरत है कुरान के अंदर। आप कहते हैं कि मैं जो है जादू का फिर जादू को चला है, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में जादू था। वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला किससे करता, क्या जादू नहीं था, जादू चला था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन आज भी यहूदी जो है इससे पास तो नहीं आते जादू से, तो वो उसकी बेटियों ने आप सल्लम पर सहर किया जिसमें आपको कुछ मर्ज किसी कहते हैं। आपने अल्लाह से दुआ की, इस पर जिब्राईल अमीन ये दोनों सूरतें लेकर हाजिर हुई। ये जो कुल आऊज़ बिरब्बिल फलक की इसकी 5 आयात हैं, दूसरी की 6 आयात हैं, ये टोटल 11 आयतें हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बजरिया वही जो है वो बता दिया गया ये जादू किसने कैसे किस जगह पे किया। तो वो एक तांत कहते हैं, धागा कहते हैं, क्या कहेंगे, वो एक तांत का टुकड़ा था, हाँ जी, या कुर्सी पे बिठा दे जिसमें 11 गहरें लगी हुई। हमारे बहुत ही इस मजलिस के जो मेरे मेहमान खसूसी हैं उनका नाम है डॉक्टर मकसूद बुखारी साहब। डॉक्टर मकसूद बुखारी साहब ये पेशरी डॉक्टर हैं, ढाका यूनिवर्सिटी से इन्होंने किया था। और डॉक्टर मकसूद बुखारी साहब की प्रोफाइल भी बहुत हाई है। तो आप चाहना था कुछ बनाया, ये मेरे साथ नजर लगी हुई आप मेरे पास ही बैठे था, शुक्र है आप। डॉक्टर मकसूद बुखारी साहब को ये शर्फ हासिल है कि इन्होंने हज़रत लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह का बहुत साथ। हज़रत लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह किसी घर का खाना नहीं खाते थे क्योंकि उनको शुबह हो जाता था कि ये बरस में तस्करा में बात कह रहा हूँ कि वो उनको हज़रत चूँकि इस हज़रत का सदर में बहुत गुजारा। अगर किसी चाय भी और दूध भी पेश करता तो अल्लाह ने उनको ये रिज़्क़ हलाल की बरकत से इतना शऊर दे दिया था, फरमाते कि ये इसके अंदर हराम की आमेज़श है, ये इस खाने में हराम की आमेज़श है, नहीं खाते थे खाना। कुछ भी कहने हज़रत लाहौरी रहमतुल्लाह का पूरी ज़िंदगी में हराम नहीं किया, वो किसी खाने को मुश्तबा करार देते थे। मकसूद बुखारी साहब इंडियन कश्मीरिया में रहते हैं। हज़रत लाहौरी रहमतुल्लाह स्पेशल घर आया, खाना विश करवाया। ये पिंडी में हज़रत मकसूद बुखारी साहब की पूरी औलाद
بیٹیاں اور بیٹے سب عالم بھی ہیں، سب حافظ بھی ہیں. ان کی میرے اپنے ذاتی خیال میں یہ زبیر صاحب ان کے صاحبزادے ہیں جو ان کو ساتھ لے کے آئے ہیں، یہ پی ٹی سی ایچ کے اندر ہے. اور الحمدللہ یہ میرے خاکسار کے پاس آنا صرف آتے ہیں، یہاں انہوں نے کچھ درس بھی دیا میرے پاس آنے کے بعد. اب یہ علیل ہیں، چلنے سے معذور بھی ہیں. ان کے ساتھ گھر کے مسجد ہے، بالکل متصل مسجد ہے. یہ اس مسجد ہی کے ثانی کے بنیادی لوگوں میں سے بنیاد کا پتھر ہے، متولی بھی سمجھ رہے ہیں مسجد کا. اب یہ جب میرے پاس آئے، انہوں نے سنا میرا، تو یہاں پہ آ کے الحمدللہ انہوں نے حضرت لاہوری سے وہ 12 سبق ہیں، انہوں نے 10 کمپلیٹ کیے ہوئے تھے. آج بٹھا تو 10 دو رہ گئے تھے حضرت کے. حضرت نے فرمایا کہ پروفیسر صاحب، میں نے کہا آپ ذکر بھی کرواتے ہیں کہ یہ درس قرآن دیتے ہیں. درس قرآن جو ہے حضرت کا بڑا مشہور چلتا ہے وہاں پر، بہت زبردست درس ہوتا ہے حضرت کا. تو مجھے کہتے ہیں آپ مجھے اجازت نہیں تھی ضرورت. میں نے کہا اجازت آپ میرے جیسے گنہگار کے ٹوٹے پھوٹے تھے. مجھے شرف حاصل ہوا ڈاکٹر منصور بخاری جیسے اسکالر کی دستاربندی کا. پھر ان کے دست مبارک سے میں نے بعض مفتی حضرات کی دستاربندی اس لیے کروائی کہ یہ ہیں وی آئی پیز ہمارے. آپ ان لوگوں کو دیکھیں، ان لوگوں کے چہروں کو دیکھیں، آپ کس جہان کے اندر ہیں. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے درس قرآن دیتے. میری خواہش تھی کہ میری زندگی کے اندر یہ درس قرآن ختم ہو. حضرت جی حضرت لاہوری کا درس قرآن آج ختم ہو رہا ہے. میری خواہش ہے کہ درس قرآن کا آغاز نیا شروع ہوگا سورۃ فاتحہ سے. سورۃ فاتحہ کا کچھ حصہ حضرت سے میں عرض کروں گا کہ یہ میرے درس کا نئے درس کا آغاز فرمائیں گے. آج اپنے درس سے کریں گے یہ. اور ہمارے ہی ایک اور ساتھی ہیں پروفیسر زمیندارہ ڈگری کالج کے شعبہ عربی اسلامیات کے صدر رہے، اور وہ ان کا نام ہے غلام حیدر صاحب. وہ فقہ کے اور ماشاءاللہ عربی علوم کے ماہر ہیں. انہوں نے ایک کو نہیں، انہوں نے 20 کتابیں لکھی ہیں. وہ تو بہت پڑھے لکھے عالم فاضل انسان ہیں. تو ان سے بھی میں نے عرض کیا تھا، وہ بھی بیمار ہیں لیکن بیماری کے باوجود وہ آ رہے ہیں. وہ بھی پہنچیں گے، بھی پہنچنے والے ہیں. ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. حضرت آپ کی اجازت سے ہماری کوتاہی اور جو ہوگی میری وہ معافی فرمائیں گے. یہ خاکسار عرض کر رہا تھا قل اعوذ برب الفلق کی تفسیر کے اندر، اس کی شان نزول کے اندر. تو وہ بات عرض کی ساری میں نے بتائی، اور بتایا یہ کہ اس طریقے سے آپ پر جادو کیا گیا. اور وہ 11 گرہیں جو ہیں وہ ایک تانت کا ٹکڑا تھا، اس پہ لگی ہوئی تھی. اور حضرت جبرائیل علیہ السلام صورتیں پڑھنے لگے، ایک ایک آیت پر ایک ایک وہ گرہ کھلتی گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل شفا ہو گئی. تو یہ تھا یہ خاص طور کے اوپر جادو اور سحر کے لیے یا کسی بھی تکلیف کے لیے آپ سنتوں کو اسی لیے تلقین آئی ہے کہ ان کو جو ہے وہ پڑھا جائے. اور یہ ویسے جو ہے وہ جو فلک ہے یہ 113 نمبر پہ ہے. اس کے بعد قرآن پاک میں 114 سورتیں، یہ 113 نمبر پر ہے. لیکن یہ جو سورت فلک جو نازل ہوئی تھی تو 6 نمبر پر. آپ اسی سے اندازہ لگائیں کتنی سورت پہلے نازل 6 نمبر پر. میں نے سورت 10ویں نمبر پہ نازل، یہ 6 نمبر پر نازل. تو حاصل اس صورت کا یہ ہے کہ آپ سلم کو آپ کی وساطت سے ہمیں استعاذہ کا حکم دیا گیا کہ شرور سے آپ کیسے اللہ کی پناہ میں آ سکتے ہیں. اب یہ ساری تمہید عرض کرنے کے بعد عرض کر رہا ہوں کہ قل اعوذ برب الفلق. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیے کہ میں رب فلق یعنی صبح کے مالک کی پناہ لیتا ہوں. وہی